अपने भाई को DGPR में दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद कहती हूँ। चूँकि पंजाब जो है वो एक ज़रई सूबा होते हुए हमेशा से पंजाब ना सिर्फ पाकिस्तान की मोर देन 70 to 75% पॉपुलेशन की फूड बास्केट का ज़ामन रहा है, बल्कि बड़ा भाई होते हुए हमेशा पंजाब ने जो एक कायदाना किरदार अदा किया है वो अपनी मिसाल आप है। मौजूदा हुकूमत ने वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब की क़यादत में ज़रई शोबे में जो इनकलाब बर्पा करने के लिए बहुत अहम ज़रई और एक ऐसी डिजिटलाइज्ड पॉलिसी जिसके अंदर इनोवेशन भी है, टेक्नोलॉजी भी है, जिसके अंदर जो है वो किसानों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ भी है और उसके साथ जुड़ा जो हमारा इस पाकिस्तान के देहात के अंदर बसने वाला आम शहरी जो है उसकी सहूलत कारी भी है। और वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की तरजीहात में जो वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के विजन की अक्कासी करते हुए मिनिस्टर साहब ने दिन रात मेहनत करके साबका अदवार की शोबाजियों को जिस अंदाज से मलिया मेट किया और अमली इक़दामात से किसानों के दिल जीते हैं। किसान दोस्त पॉलिसीज़ जो ज़रई शोबे के अंदर एक हमारी एग्रो बेस्ड इकानमी होते हुए एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती हैं, वो इनिशिएटिव्स, वो आज मैं स्पेशली उनको दावत दी है कि वो आएँ, आपसे अपनी तमाम जो आज तक की कारकर्दगी है, क्योंकि इससे पहले यहाँ आपको पता है कि ज़रई ज़मीनों को हाउसिंग कॉलोनीज़ और फार्म हाउसेस में तब्दील करके जो लाहौर पूरे को और ख़ास तौर पे ग्रीन एरिया को कंक्रीट में बदला गया, वो रिवर्स कैसे किया है इन्होंने और किस तरह से अब आने वाली नस्ल के लिए ये अनाज की पैदावार को सेल्फ सफिशेंट बनाने में पंजाब जो है वो ना सिर्फ एक मावन और हरावल दस्ते का किरदार अदा करने जा रहा है, बल्कि जदीद तरीन दुनिया की जो एग्रीकल्चर के साथ जुड़ी प्रैक्टिसेस हैं और ज़रई शोबे के अंदर जो दुनिया ने पैदावार को कम लागत से ज़्यादा पैदावार हासिल की है, वो मिनिस्टर साहब की क़यादत में हम वो अहदाफ हासिल करने जा रहे हैं। तो ओवर टू यू सर, ताकि उसके बाद जो क्रिटिकल हमारा आज के बहुत 3 इश्यूज़ हैं, जिसमें एक इशू हमारे एम्प्लॉयज़ से रिलेटेड है जो हड़ताल पे हैं और जो इस वक्त दुखी हैं, उनके ज़ख्मों पे भी हमने मरहम रखना है। उसके अलावा जो हमारा रात जो है वो मौलाना साहब की याहो बुकार चीहो पुकार का भी जवाब देना है और इसके साथ कुछ कनीज़ें आज वो भी इधर उधर आज भटक रही हैं और कुछ डस्का में बैठे राना सनाउल्लाह साहब ने भी आज जो है वो गुल खिलाए हैं, उनको भी हमने जो है वो भरपूर तरीके से वो गुल है उनको गुलदान में सजाना है। जी आप प्लीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपनी बहन का और आप तमाम साथी हज़रात का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने आज मुझे यहाँ मदऊ किया है और ज़राअत के बारे में बात करने को कहा है। वो इस वक्त मुझे आपके इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के फ़ौरन बाद वीडियो लिंक ज्वाइन कर दी है प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ, तो इसलिए मैं जल्दी कोशिश करूँगा कि कुछ बातें कर दूँ। और इसमें पहली बात जो है वो ये है कि मैं गुज़श्ता 30 साल से सियासत में हूँ, आप में से बहुत से लोग जानते हैं, और हर अदवार जितने भी अदवार माजी में गुज़रे, माजी की हुकूमतें ज़रई शोबे के को प्रायोरिटी डिक्लेयर करती थी, कहती थी ज़बानी कलामी, लेकिन अमली तौर पे उनको प्रायोरिटी नहीं होती थी और उस पर अमल दरामद नहीं होता था। मेरा ज़ाती तजर्बा है कि माजी में भी
زراعت کے شعبے میں مختلف کمیٹیاں بنتی تھیں اور کافی ساری کمیٹیوں کا حصہ میں رہا ہوں ماضی میں زراعت کے بارے میں جو بنتی رہی ہیں، لیکن ان کمیٹیوں کا یہی رول ہوتا تھا کہ وہ رپورٹیں لکھتی تھیں اور پھر وہ رپورٹیں الماریوں کی زینت بن جاتی تھیں، ان پہ عمل درآمد نہیں ہوتا تھا اور روٹین میں کام چلتا رہتا تھا. لیکن اس وقت سب سے اہم بات یا سب سے اہم تبدیلی جو ہے وہ یہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب بہت دلچسپی لیتے ہیں زراعت کے معاملے میں اور وہ خود مانیٹر کر رہے ہیں زراعت کی پروگریس کو خاص طور پہ، اور اسی لیے آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے مجھے خاص طور پہ یہ ذمہ داری دی آج سے کوئی کچھ مہینے پہلے. میرا پورٹ فولیو اسی لیے چینج کیا تھا اور کہ وہ چاہتے تھے کہ اور زیادہ بہتری کے ساتھ کام ہو اور زیادہ تیزی سے کام ہو. اور آج سے 2 دن پہلے بھی پرائم منسٹر صاحب نے ایگریکلچر کے بارے میں ایک میٹنگ لی ہے اور اس میٹنگ میں وزیر اعلیٰ پنجاب جناب عثمان بزدار صاحب بھی شریک ہوئے، فیڈرل منسٹرز بھی تھے اور پروونس میں کی طرف سے میں اور میرے علاوہ جو زراعت سے متعلقہ ہیں جیسے لائف اسٹاک ہے، فارسٹ ہے، فشریز ہے، ان کے وزراء حضرات نے بھی اس میٹنگ میں شرکت کی. اور اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ پرائم منسٹر صاحب کتنی زیادہ اہمیت زراعت کی ترقی کی طرف دے رہے ہیں. اور آپ تمام لوگ جانتے ہیں کہ پرائم منسٹر صاحب نے جیسے ہی وہ پرائم منسٹر بنے اس کے بعد ایک 300 ارب روپے کا پیکج دیا تھا ایگریکلچر کے لیے، اور اس 300 ارب روپے کے پیکج میں انہوں نے 4 میجر فصلات غذائی خود کفالت کے لیے 4 میجر جو کراپس ہیں ان کی پیداوار بڑھانے کے لیے یہ پیسے خرچ کیے جا رہے ہیں. اور وہ پیکج اب بھی اس وقت وہ بتدریج آگے بڑھ رہا ہے. اس میں گنا، گندم، چاول اور تیلدار اجناس شامل تھیں اور ان اجناس کی پیداوار بڑھانے کے لیے مختلف تمام سالوں میں یہ 5 سالہ پروگرام جو 300 ارب روپے کا ہے، یہ ان میں سبسڈی ملتی ہے، جیسے کہ تیلدار اجناس لگانے پہ، سورج مکھی کا بیج لگانے پہ ہر کاشتکار کو 5,000 روپیہ فی ایکڑ سبسڈی کے طور پہ سپورٹ کے طور پہ دیا جاتا ہے. اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ جب وہ بیج خرید کر کے بیج کا کارڈ اسکریچ کرتا ہے تو اس کو امیڈیٹلی 1,000 روپیہ ٹرانسفر ہو جاتا ہے اور باقی 4,000 روپیہ جب کاشت ہو جاتی ہے اور کاشت کی ویریفیکیشن کے ساتھ اس کو ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے. اس کے علاوہ کھادوں پہ اور بیجوں پہ سبسڈی دی جا رہی ہے تاکہ فصلات کی پیداوار کو بڑھایا جا سکے. اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ ہندوستان نے یورپین یونین میں ایک کیس رجسٹریشن کے لیے کیس کیا ہوا تھا کہ جو باسمتی چاول ہے وہ انڈیا کے اوریجن کے ساتھ اس کو رجسٹر کیا جائے تاکہ پھر آئندہ کے لیے باسمتی چاول صرف انڈیا کا ہی ایکسپورٹ ہو سکے. تو اس میں ہم نے پرائم منسٹر صاحب کے نوٹس میں اس کو لے آئے اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ فوری طور پہ پرائم منسٹر صاحب نے منسٹری آف کامرس کو کہا اور منسٹری آف کامرس نے اس کیس کے اگینسٹ اپنا کلیم لانچ کیا اور اس کو ان کے کلیم کو چیلنج کیا. اور انشاءاللہ تعالی ہمارا کلیم کیونکہ زیادہ اسٹرانگ ہے تو اس لیے ہمیں امید ہے کہ ہمیں اس میں ضرور کامیابی ملے گی.
اور وہ جو انڈیا کے عزائم ہیں وہ نہیں پورے ہوں گے. اور اس میں یہ بات میں آپ کو اسی لیے بتا رہا ہوں کہ یہ پرائم منسٹر صاحب ایگریکلچر کا جو بھی ایشو ہو اس میں خصوصی دلچسپی لیتے ہیں, اور اسی طرح چیف منسٹر پنجاب ایگریکلچر کے معاملے میں خصوصی دلچسپی لیتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پرائم منسٹر صاحب نے جو پیکیج دیا ہے اس پیکیج کے تحت زرعی مشینری کاشتکاروں میں تقسیم کی جا رہی ہے, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ زرعی مشینری کاشتکاروں میں اگر تقسیم ہوگی اور بہتر مشینری ہوگی تو اس سے پیداوار میں اضافہ ہو سکے گا. خاص طور پہ یہاں میں ذکر کرنا چاہوں گا کہ 1200 لیزر لینڈ لیولر ہیں جو پرائم منسٹر کی اسکیم کے تحت کاشتکاروں میں بانٹے گئے, اور اس کے علاوہ میکنائزیشن کو تیزی سے آگے بڑھانے کے لیے یا بہتر, کیونکہ اس وقت ہمارے جو سوئنگ ٹیکنیکس ہیں یا ہارویسٹنگ لاسز ہیں ان کو کور کرنے کے لیے اب ماڈرن مشینری کے لیے کاشتکاروں کو بہتر ٹرمز پہ ہم نے وہ مشینری پرووائڈ کرنی ہے. اور ان پہ خاص طور پہ پرسوں کی میٹنگ کا جو میں پہلے حوالہ دے رہا تھا, پرسوں کی میٹنگ میں یہ بھی ڈسکس ہوا ہے کہ ایگریکلچر مشینری کو امپورٹ کرنے کے لیے اور کاشتکاروں تک آسانی سے پہنچوانے کے لیے ایک تو ٹیکسز میں کمی کی جائے, اور دوسرا لون کی فیسلٹیز کو زیادہ بہتر کیا جائے تاکہ کاشتکار اور خاص طور پہ جو بڑی مشینری ہے, جو ہارویسٹنگ کی مشینری ہے, وہ اگر سروس پرووائڈرز اگر مارکیٹ میں آئیں تو ان کو انکریج کرنے کے لیے جو سروسز پہ 16% سیل ٹیکس لگتا ہے اس کو ختم کر کے 2% پہ لایا جا رہا ہے تاکہ سروس پرووائڈرز کو یہ انسینٹو ملے. اس کے ساتھ ساتھ جو نیا ہم انیشیٹو لے رہے ہیں وہ آج آپ تمام لوگ جانتے ہیں کہ ہمارا کاشتکار اور ہمارا آڑتی کا محتاج ہوتا ہے, آڑتی سے وہ فائنانسز لیتا ہے, آڑتی سے وہ پھر مجبور ہو جاتا ہے کہ سستے داموں اس کو اپنا پیداوار یا پروڈیوس اس کو بیچے. تو اس لیے اب ایک نیا ہم الیکٹرانک رسیٹ کا سلسلہ ایک شروع کرنے لگے ہیں, جس الیکٹرانک رسیٹ کے تحت یہ بھی پرائیویٹ کمپنیز اس میں کو انوالو کر رہے ہیں. اس میں اینگرو جو ایک ملٹی نیشنل کمپنی ہے اس نے یہ کام شروع کر دیا ہے, اور باقی کمپنیز بھی پائپ لائن میں ہیں, اور کہ ذمہ دار اپنا مختلف علاقوں میں اپنے ماڈرن گودام اور سائلوز قائم کریں گے, اور ان سائلوز اور گوداموں پہ وہ ذمہ دار اپنا پیداوار سٹور کر کے ایک رسید جنریٹ ہو جائے گی, اور وہ مال ہائپوتھیکیٹ ہو کے اس کو اسی رسید کے تحت بینکس پیسے پرووائڈ کریں گے تاکہ اس کو وہ فوری طور پہ جو ایک ہمیشہ سے مسئلہ چلا آ رہا ہے کہ فوری طور پہ کسان کو اپنا پروڈیوس بیچنا پڑتا ہے. تو بہت شکریہ جی آپ کا, ماشاء اللہ سے یہ آپ کو میں یہ فوٹو کاپی کرا کے سب کے درمیان میں ڈسٹریبیوٹ کروں گی. اور یہ آج انہوں نے آپ کو یہ باور کروایا کہ پنجاب کے اندر پہلی زرعی پالیسی جو ہے اس کا سہرا موجودہ حکومت کے سر جاتا ہے. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی قیادت میں یہ فرسٹ زرعی پالیسی گورنمنٹ آف پنجاب نے پنجاب کے کاشتکاروں کو دی ہے. اس کے علاوہ جو 300 ارب کا ذکر کر رہے تھے کہ 2019 سے 2020 کا
جو ہدف طے کیا گیا تھا، میں آپ کی اجازت سے چیدہ پوائنٹ صرف 28 ارب 69 کروڑ روپے سے کھالوں کو پختہ کیا گیا ہے۔ ماڈل زرعی منڈیوں کے قیام کے لیے 21 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ 12 ارب روپے گندم کی فی ایکڑ پیداوار میں اضافے کے لیے، جو آپ کی یہ فوٹو کاپیز آپ کو ہم تمام جو اس کے ساتھ سپلٹ ہے وہ دے دیتے ہیں۔ جو اہم چیز جو آج کی اس پریس کانفرنس سے زرعی شعبے کے لیے ہے، وہ 78,000 سے زائد جو بنجر زمین تھی اس کو موجودہ حکومت نے قابل کاشت بنایا، اور جس سے کاشتکاروں کی جو آمدن ہے اس میں تقریباً 2.5 یعنی 2.5 ارب روپے کا اضافہ ہوا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ ہمارا یہ کانسیپٹ نہیں تھا پنجاب کے اندر کہ فصل کا بیمہ ہو یا اس کی جو انشورنس ہو۔ اس سوچ کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ کسان کے اس محنت کا تحفظ یقینی بنایا جائے، تو اب تک 5,39,000 سے زائد کاشتکاروں کی فصلوں کا بیمہ کیا گیا ہے، اور انشورنس کمپنیوں کو اس حوالے سے 3 ارب روپے سے زائد جو ہے وہ پریمیم گورنمنٹ آف پنجاب نے ادا کیا ہے۔ اس کے علاوہ جو منسٹر صاحب نے آپ کو اپڈیٹ دیا کہ کس طرح حکومت جو ہے وہ پنجاب سیڈ کونسل کے تحت مختلف فصلوں کی 102 نئی اقسام جو ہے وہ کاشت کے لیے منظور کی گئی ہیں، کیونکہ اس سے پہلے جو تھا ایک مکھی پہ مکھی مارنے کا عمل تھا کہ جو اگایا جا رہا ہے اسی کو دیکھا جائے، نئی ریسرچ اور ٹیکنالوجی کا سہارا لے کے نئی فصلوں کے اوپر کوئی انویسٹمنٹ نہیں تھی۔ تو ٹیکنیکل بات ہے جی کریں آپ، بس یہ لاسٹ میں کر لوں تو پھر انہوں نے بتایا ہے کہ نئی اقسام کی ہم نے 102 رجسٹریشن کی ہے۔ اس وقت ہم نے اس کی رجسٹریشن کے ساتھ ٹیکنیکل چیزیں کا بھی اضافہ کیا ہے۔ اب جو بھی نئی قسم رجسٹر ہوگی اس کا ڈی این اے ساتھ رجسٹر کرانا پڑے گا، اور اس کی فنگر پرنٹنگ ساتھ رجسٹر کرانی پڑے گی تاکہ بیچ میں ملاوٹ نہ ہو سکے۔ آپ کے سوالات کا جو 2 سوالات، جی یہ جلال پور میں آباشی منصوبے کے تحت ضلع جہلم اور خوشاب کے کاشتکاروں کو 3 ارب 96 کروڑ روپے کی لاگت سے 30,000 ایکڑ رقبے کی لیزر لینڈ لیولنگ، 2,000 ایکڑ رقبے پر جدید نظام آباشی کی تنصیب اور 20 آبی تالاب جو ہے بما سولر پمپنگ اسٹیشن کے اس کی سہولت دی جا رہی ہے۔ یہ کویسچنز آپ کر لیں، لیکن چونکہ ٹائم کا ہمیں مینیج کرنا ہے، خبر نامہ آ جائے گا، تو میں صرف 2 منٹ آپ کو پولیٹیکل اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ کیونکہ منسٹر صاحب سوالات کے جواب دیکھے جائیں گے، کیونکہ پی ایم کی میٹنگ مجھے پتہ ہے وہ تھوڑا سا آگے پیچھے بھی ہوتی ہے، تو ہمیں جو ہے وہ آج آپ نے دیکھا کہ جو آپ کا سرکاری ملازمین کا احتجاج ہے وہ وفاق میں بھی اور پھر پنجاب میں بھی جاری ہے۔ سب سے پہلے تو میں اپنے ان بھائیوں کو جو اپنے حقوق کی جنگ لڑ رہے ہیں اور اپنے مطالبات کے حق میں آواز اٹھا رہے ہیں، میں ان کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ کسی بھی سرکار کا جو اصل حسن ہے وہ اس کا سرکاری ملازم ہے، اور سرکار اور سرکاری ملازم لازم و ملزوم ہے۔ سرکار اور سرکاری ملازم ایک ہی گاڑی کے 2 پہیے ہیں، اور اگر ہمارا سرکاری ملازم جو ہے وہ سڑکوں پہ اپنے حقوق کے لیے پریشان ہوگا تو سرکار اس سے زیادہ پریشان ہوگی۔ لہٰذا آپ کے جو جائز مطالبات ہیں اس کے لیے وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں وزیر اعلیٰ عثمان بزدار آپ کے وہ آئینی حقوق کے پاسدار ہیں، اور ہم آپ کے ان تمام جائز مطالبات پہ
जो 1 से 16 ग्रेड तक के हमारे वर्कर्स हैं, एम्प्लॉयर्स, जिन्होंने हमारे साथ कमिटमेंट की, फिर बाबू ने उनको हाईजैक कर लिया। और 17 से 22 ग्रेड का जो बाबू है उसने भी अपने मुतालबात जो हुकूमत ने 1 से 16 ग्रेड के उन वर्कर्स के मुतालबात माने, तो 17 से 22 ग्रेड के बाबू जो हैं उन्होंने उनको फिर दोबारा से उकसा के सड़कों पे लेके आए। और हमें उन बाबुओं की मुश्किलात का भी एहसास है। हमें पता है कि महंगाई जब बढ़ी है तो उस तनासब से तनख्वाह नहीं बढ़ी है, तो तनख्वाह का बढ़ना और आपके आइनी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत देना ये हमारा फ़र्ज़ है। और इंशाअल्लाह हम आपके उन जायज़ मुतालबात को पूरा भी करेंगे। लेकिन जब आप सड़कों पे आ जाएंगे, जब आप इस तरह से तोड़ फोड़ और दफातर की बजाय आप अपोजिशन के लिए ईंधन बन जाएंगे, और अपोजिशन जो है जो बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाने का किरदार अदा करने लग जाएगी, और जिसको अवाम ने मुस्तरद कर दिया, तो वो सरकारी मुलाजमीन के लिए अपने मगरमच्छ के आंसू बहाने के लिए उनको ढाल बनाएगी और सरकार के सरकारी मुलाजमीन को अपने एजेंडे के लिए इस्तेमाल करेगी। तो फिर ये किसी सूरत भी मुमकिन नहीं है कि हमारी ताकत है वो सरकारी मुलाजम जो है उसको हमारी अपोजिशन और पीडीएम का ये मुस्तरद शुदा टोला जो है ये अपनी ख्वाहिशात की भेंट चढ़ा दे। तो हमें आपके तवस्सुत से अपने उन भाइयों से, उन मुलाजमीन से अपील करनी है कि आप अपने दफातर में आएँ। आपकी सरकार आपकी ताकत से आगाह है, उस ताकत को सड़कों पे आके टेस्ट करके अपने लोहा बनवा के बताने की ज़रूरत नहीं है। हमें पता है कि आपके बगैर ना कोई दफ्तर चल सकता है, ना कोई हुकूमत चल सकती है। तो जो ऑलरेडी कन्विंस्ड हैं उनको सड़कों पे आके कन्विंस करने की ज़रूरत नहीं है। हम पहले से कन्विंस्ड हैं कि आपके बगैर सरकार का पहिया नहीं चलता। तो लिहाजा अवाम की तरक्की का जो पहिया है उसको ना रोकें। ये साइलिन जो जहाँ जहाँ से अपने जायज़ मुतालबात के लिए सेक्रेटेरिएट का रुख करते हैं, और वो गरीब लोग जो किराए खर्च करके अपने मुश्किलात के लिए सेक्रेटेरिएट के दरवाज़ों तक पहुँचते हैं, अगर आप वहाँ ताले लगाएंगे तो वहाँ वो भी आपके बहन भाई हैं, उनकी मुश्किलात को मज़ीद ना बढ़ाएं और भी बैठ के हम कंसल्टेशन से इन मसाइल का हल तलाश करें। रही बात जो रात को हैदराबाद के जलसे में एक पीडीएम का जो नज़र वट्टू है वो वहाँ खड़े होके सियासी उस्ताद होने का उन्होंने रात नया दावा किया है, और वो 40 साल की अपनी सियासत को वो कहते हैं कि मेरे से शागिर्दी लें। और मैं उनको ये कहना चाहती हूँ कि ये कैसी 40 साल की उस्तादी है कि 2 सियासी नाबालग बच्चों के कंधों पे आप बैठ के इतने भारी भरकम बोझ के तले उनके कंधे हैं कि आपका बोझ उठा लें, और आप पार्लियामेंट तक जाना चाहते हैं उनके कंधों पे बैठ के जो खुद सियासी नाबालग हैं। और जो आपने सियासत के अंदर जो नोट ज़दा सियासत का 40 साल से फ़लसफ़ा मुतारफ़ करवाया, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जो ओपन बैलेटिंग के ज़रिए उस ब्रीफ केस की सियासत के मूजद जो लंदन जा बैठे हैं उसको दफन करना चाहते हैं, और हमेशा के लिए एक साफ शफाफ तरीक़ाकार से वो किसी भी, वो सेनेट का इलेक्शन हो या लोकल बॉडी इलेक्शन हो या पार्लियामेंट के किसी भी एमपी या एमएनए का इलेक्शन हो, उसको एक साफ शफाफ मैकेनिज़्म से यकीनी बनाना चाहते हैं। और जिन्होंने ये नारा लगाया था कि हमें
वोट को इज़्ज़त देनी है वो आज ओपन बैलेटिंग की मुखालफत करके नोट को इज़्ज़त देने निकल पड़े हैं। और नोट को इज़्ज़त देने वालों को ये हम पैगाम देना चाहते हैं कि जो NRO के लिए ये तगोदो है, हैदराबाद तक उम्र के इस हिस्से में आप भटकते फिर रहे हैं, वो NRO की लॉन्ड्री आके इमरान खान ने बंद कर दिया है, क्योंकि पाकिस्तान की सियासत के इन बोनों में वो वाहिद दिलेर और दबंग लीडर है और वही मुश्किल फ़ैसले करने की कैपेसिटी रखता है। और ख़ुद तसाबी उसने अपनी जमात से शुरू की है। और ये जितने इस वक्त सियासी यतीम हैं, ये इमरान खान के एक पटखे से उन्होंने जिस तरह सियासी रिंग में मौलाना साहब ये पाउंड वर्सेस पाउंड का जो फार्मूला है, पाउंड फॉर पाउंड, उसमें आप इमरान खान के हमपल्ला है ही नहीं। तो इसलिए सियासी अखाड़े में आप इमरान खान को चैलेंज ना करें, क्योंकि आपके चैलेंज के बावजूद उन्होंने एक ही पटखे से आपको ज़मीन बोस की है और आपकी चीखें अब बंद होने का नाम नहीं ले रही। ना चीखें चलाएं, जो असल रास्ता है पार्लियामेंट तक पहुंचने का वो अवाम है। अवाम की आवाज़ को सुने। अवाम इस मुल्क में करप्शन का खात्मा चाहती है। अवाम इस मुल्क के अंदर ये जो नस्ल दर नस्ल गुलामी है, क्योंकि 40 साल में आपने अपनी नस्ल की आबियारी की और उसको परवान चढ़ाया और पूरी कौम को जो यरगमाल बनाने वाला टोला है उसको दाएं बाएं खड़ा करके आप अपनी सियासत की जो उखड़ी हुई सांसें हैं, मुर्दा सियासत है, उसको ज़िंदा करने की कोशिश कर रहे हैं और उससे आप गुरेज करें। इमरान खान आपके किसी भी किस्म के ये हथकंडे जो हैं उनसे ना मरगूब होंगे और ना आप उनको किसी तरह भी वरगला सकते हैं, फिसला सकते हैं और अपना मफाद हासिल कर सकते हैं। मिनिस्टर साहब से 2 सवाल लें और उसके बाद वो मीटिंग में जाएंगे। जी ज़ीशान नहीं, बात करो आप, बोलें। जी करें। हाँ जी, आपने नहीं उन्हीं से करना है, एग्रीकल्चर पॉलिसी पे। जी बारी बारी करें। बेटे खामोशी। जी अल्लाह के शुक्र से ये आपको जो ब्रीफ दिया है उसमें भी लिखा गया है कि इस साल हमने मेहनत की है और अल्लाह ने मेहरबानी की है। गंदम पहले से ज़्यादा काश्त हुई है, इस वक्त तक गंदम की फसल भी बहुत अच्छी है और जो मसाइल हैं बाकी इंशाल्लाह इस दफ़ा हम मजबूत पॉलिसी ऐसी रखेंगे जिससे कि गंदम का बहरान आइंदा ना हो। सर इस मसला जो पीटीआई की गवर्नमेंट के लिए महंगाई है और जो मिडिल मैन है वो सबसे ज्यादा कमा रहा है, ऊपर से महंगाई हो रही है या नहीं? आपने एक एक्ट कामरा एक्ट के तहत पहले मार्केट कमेटियां बनाई थी, उनको तहलील कर दिया गया कि आप आरती और मिडिल मैन के हाथों ब्लैकमेल हुए या कोई और वजह है? जी मैं आपको यह बता दूं कि अभी भी मैंने जो वीडियो लिंक पे ज्वाइन करना है प्राइम मिनिस्टर साहब को, वो हमने यही मार्केट कमेटियों का मैकेनिज़्म को इम्प्रूव करने की प्रेजेंटेशन देनी है उनको। और हम मार्केट कमेटियां तहलील करने की जो बुनियादी वजह थी वो ये थी कि जो मार्केट कमेटियों के नई बनी थी उन्होंने सारी की सारी जी आटे की जो कीमत कंट्रोल है ना जी, आटे की जो जनरल अशिया की कीमत, यही मैं आपको अर्ज कर रहा हूँ कि हम जो वो मार्केट में मिडिल मैन है, जो दूसरे लोग जो महंगाई क्रिएट करते हैं उसका तदारक करने के लिए हम ये बंदोबस्त करने लगे हैं और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि उनका कहना ये है कि जब आप टेक्नोलॉजी को ले आएंगे, आप मंडियों में आने वाला और मंडियों से निकलने वाला जो सामान है वो डिजिटलाइज हो के आपको पता होगा मिडिल मैन कितना प्रॉफिट ले रहा है, तो वो सिर्फ टेक्नोलॉजी उसका नेमुल बदल है।
वो जो कि सब्जियां होंगी वो हाइजेनिक नहीं होंगी, तो उसके लिए